बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लगता है कि आखिरी जो जंग है वो शुरू होने जा रही है, तबल बज चुका है और इस वक्त सऊदी अरब ने तमाम इस्लामी ममालिक की जो बहरी अफवाज हैं उन्हें तलब कर लिया है। ये कहाँ पे होने जा रहा है और अरब अमारात को उसमें से बिल्कुल निकाल दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके साथ ही यमन की जानिब से बड़ी वार्निंग दी गई है, इसकी डिटेल्स। और अमेरिका ने जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ट्वीट किया गया था कि फसादात फैला दो और वहाँ पे बड़े पैमाने पे मुजाहरे करो, हम तुम्हारी मदद को आ रहे हैं, उसके बाद जो है वार्निंग जारी की है कि फौरी तौर पे अमरीकी और दीगर यूरोपीय ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले जो शहरी हैं वो ईरान से निकल जाएं। किसी भी तरीके से निकलना होता है वहाँ से निकलें, क्योंकि हम हमला करने जा रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन क्या सूरत हाल है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि मशरक़ वस्ता के अंदर तमाम बड़े इस्लामी ममालिक जिनकी ताकत है उन ममालिक का इत्तेहाद और उन ममालिक की एक बड़ी बैठक जो है वो नाज़रीन सिर्फ आम लोगों की बैठक नहीं बल्कि एक बड़ी जंगी बैठक जो है वो बुला ली गई है। नाज़रीन, सऊदी अरब ने अब तक की सबसे बड़ी जो नेवल एक्सरसाइजेज हैं, मतलब जंगी मशकें, उनको करने का ऐलान कर दिया है, जिसमें सऊदी अरब है, पाकिस्तान है, ईरान है, मिस्र है, जबूती है, उर्दन है और इसके अलावा इसमें दीगर जो अहम तरीन ममालिक हैं वो भी शामिल हैं, जिनको इस जंगी एक्सरसाइजेस के अंदर बुला लिया गया और कहा गया है कि फौरी तौर पे ये ममालिक अपनी अफवाज जो है भेजें और यमन भी इसमें नाज़रीन शामिल है। लेकिन अरब अमारात को इसमें से जो है वो किक आउट करके ये बता दिया गया है कि अरब अमारात जो है वो किसकी प्रॉक्सी और किसके लिए काम कर रहा है। इसके साथ ही नाज़रीन सऊदी अरब की जानिब से अपना जो इस जंग के हवाले से जो मुमकिन तौर पर मशरक़ वस्ता के अंदर बड़े लेवल पे शुरू होती हुई दिखाई दे रही है, इसमें अपने किरदार के हवाले से भी बता दिया, क्योंकि ये एक हिस्टोरिक पॉइंट जो है अब वो आ चुका है। सऊदी अरब के जो वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान वो अब लगता है कि अपने जो किए हुए प्रीवियस जितने भी फैसले हैं उनके तमाम तर दाग धोने की कोशिश करने जा रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन उर्दन समेत तमाम तर ममालिक के जो जंगी बहरी बेड़े हैं वो वहाँ पे पहुँचेंगे और ये बड़ी जंगी एक्सरसाइजेज जो हैं वो इस तरफ इशारा कर रही हैं कि ये जो इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद है इसमें नाज़रीन तुर्की के जंगी बहरी बेड़े भी शामिल हैं। तो ये इस्लामी ममालिक का जो इत्तेहाद है ये अब एक अपना जो तरीक़ाकार है उसके ज़रिए आने वाले जो अमेरिका के बड़े बड़े फैसले हैं हमला करने के उनको रोकने की कोशिश करेंगी, या सिर्फ मैसेज दिया गया है। अगले हफ्ते ये जंगी एक्सरसाइजेज जो हैं वो शुरू होने जा रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि सऊदी अरब के हवाले से ये खबर आ रही है कि सऊदी अरब ने अगले कुछ सालों में मुकम्मल तौर पे खुद इन्हिसारी जो है वो करने की प्लानिंग कर ली है। और अमेरिका की जानिब से ये भी खबरें सामने आई हैं कि जो सऊदी अरब है वो अब न्यूक्लियर हथियार वो भी हासिल करने की कोशिश कर सकता है। और इस हवाले से उन्होंने अपने इरादों का भी इजहार किया है, जिस तरह से उन्होंने अमेरिका के साथ जो 1000 अरब डॉलर की जो तिजारत है उस हवाले से उन्होंने जब बात की तो उन्होंने कहा जी कि वो जो हम न्यूक्लियर हमारी जो फैसिलिटीज़ हैं उनकी तामीर के हवाले से भी अमेरिका कोई उसमें रोड़े नहीं अटकाएगा। तो अब लगता है कि सऊदी अरब जो है उसको अंदाज़ा हो चुका है कि जब तक आपके पास एक एटॉमिक डेटर्स नहीं है तब तक आप कुछ भी नहीं है, चाहे आपके पास कुछ भी हो। इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चले कि अमेरिका ने भी अपने बमबार तैयारे जो हैं उनको गैर मामूली तौर पे जो है वो मूव करना शुरू किया है। जो बहरा अहमर है उसके ऊपर परवाज़ें नोट की गई हैं अमरीकी स्टेल्थ बॉम्बर्स की, और साथ ही साथ जो अमेरिका है उसने वार्निंग जारी की है कि फौरी तौर पे जो ईरान है उसको छोड़ दिया जाए। ईरान में मौजूद जो अमरीकी और दीगर
پاسپورٹ ہولڈرز ممالک کے لوگ ہیں وہ فوری طور پہ ایران سے نکلیں کیونکہ ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ایران کے اوپر یہ حملہ جو ہے وہ تیسری عالمی جنگ کو دعوت دینے کے مترادف ہوگا، ڈیفینیٹلی ہوگا، کیونکہ اس وقت اسلامی جو بلاک ہے، اسلامی ممالک کا اتحاد ہے، وہ بھی امریکی حملوں کی مخالفت کر رہا ہے، اور اس کے بعد چائنا اور روس کی جانب سے بھی واضح طور پہ پیغام دیا گیا کہ ایران کے اندر حملہ جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان کی ناظرین سرحدیں ایران کے ساتھ ملتی ہیں، 900 کلومیٹر لمبی سرحد، اور اس سرحد سے بڑی تعداد میں جو ریفیوجیز ہیں وہ آ سکتے ہیں، اور دہشت گرد عناصر جو بلوچستان کے اندر یعنی جو صوبہ سیستان ہے وہاں پر بڑی تعداد میں آپ کو پتا ہے کہ دہشت گرد عناصر موجود ہیں، وہ پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان جو پہلے کی دہشت گردی کے خلاف ایک بڑی جنگ لڑ رہا ہے، تو اس جنگ کی صورت میں پاکستان کو جو ہے وہ شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور پاکستان نے اپنے تحفظات کا اظہار وہ امریکہ سے ضرور کیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ یمن نے پہلی مرتبہ، یمن کے حوثی ہے، کافی عرصے کے بعد انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو اس کے بعد بحیرہ احمر کے اندر اور جہاں جہاں پہ ہمارے میزائلوں کی رینج ہے وہاں پر ہم امریکی اور اسرائیلی جو شپس ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے۔ ناظرین، اس وقت امریکہ نے جب سے یہ اعلان کیا تب سے لے کر ابھی تک اسرائیل کے اندر ہائی الرٹ ہے، وہاں پہ بڑے لیول پہ جو ہے وہ ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، اور ایران کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہم دونوں صورتوں میں امریکہ کے جو جنگی بحری بیڑے ہیں ان کو بھی نشانہ بنائیں گے، ہم ان کے جو ڈرونز ہیں، جو ان کی دیگر فیسلٹیز ہیں، جتنے ان کے فوجی اڈے ہیں ان کو بھی نشانہ بنائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم اسرائیل کو بھی نشانہ بنائیں گے۔ تو اس کے بعد ناظرین صورتحال بڑی حد تک کلیئر ہو جاتی ہے کہ ایران کے خلاف یہ جو حملہ ہے یہ ایک بہت بڑی چنگاری جو ہے اس کو ہوا دینے جا رہا ہے۔ ناظرین، میں بار بار یہ ذکر کرتا ہوں کہ اسلامی ممالک کا جو اتحاد ہے وہ ناگزیر ہو چکا ہے۔ اس وقت جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں، دیکھیں اب سوڈان ہے، سوڈان اور صومالیہ جو ہیں وہ بھی ان جنگی مشقوں میں حصہ لے رہے ہیں۔ ابھی جو صومالیہ ہے اس نے سعودی عرب کو باقاعدہ درخواست دی کہ جو ہمارے وہاں پہ اس طرح کے گروپس ہیں جن کو ملا کے الگ سے صومالی لینڈ بنایا جا رہا ہے تو ان کے خلاف جو ہے وہ ہماری مدد کریں، یہاں تک کہ سوڈان کے اندر بھی ناظرین آج بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ حملے ہوئے ہیں جو عرب امارات کے حمایت یافتہ پراکسیز ہیں۔ اسی طرح صومالیہ کے اندر صومالیہ نے عرب امارات کے ساتھ سارے جو معاہدے ہیں ان کو کینسل کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی معاہدہ نہیں کریں گے اور نہ ہی کوئی معاہدہ ہمارا ہے۔ اور ناظرین اب سعودی عرب نے بھی ان جنگی مشقوں میں سے عرب امارات کو نکال کے میسج دے دیا ہے کہ یہ جو اتحاد ہے یہ ہم خیال جو گروپس ہیں، ہم خیال جو لوگ ہیں ان کا ہے، اور یہ ایک بڑی فورس جو ہے وہ بن کے سامنے آ سکتی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ امریکہ کی جانب سے ایسے وقت میں ایران کے اوپر حملے کی وارننگ جاری کی گئی ہے کہ جب امریکہ کا کوئی بھی طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے، جس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یا تو امریکہ کو اس چیز کا خوف موجود ہے کہ ایران یا پھر یمن کی جانب سے ان کے جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے، یا پھر گیم کسی اور طریقے سے جو ہے وہ کھیلنے کی اس وقت مکمل طور پہ پلاننگ ہو رہی ہے۔ تو ناظرین مشرق وسطیٰ ایک ایسی جنگ کے دہانے پہ آ کھڑا ہوا ہے، اور پاکستان بھی اس میں شامل ہے، پاکستان اس سے پیچھے نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی اگر پاکستان جو ہے وہ اس سعودی عرب کے اوپر اٹیک ہوتا ہے یا سعودی عرب کی جانب سے اٹیک کیا جاتا ہے تو پاکستان جو ہے وہ اس کے ساتھ موجود ہوگا، اور یہ ایک جو موجودگی ہے یہ عرب ممالک کے لیے بھی حوصلے کا باعث ہے، اور پاکستان کی اہمیت جو ہے وہ پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔